अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। एक सवाल आया था कि कुरान के मुताबिक सूरज ज़मीन के गिर्द चक्कर लगाता है। उन्होंने उनका ये सवाल है कि कुरान के मुताबिक यानी कुरान ये हमें बता रहा है कि जो सूरज है वो ज़मीन के गिर्द चक्कर लगाता है, यानी कि जो है ज़मीन जो है स्टेशनरी है और सूरज जो है उसके चक्कर लगाता है। ये इनका सवाल है। और उन्होंने अपनी उस वीडियो में जो है कुछ कुरान के हवाले भी दिए और उसमें ये साबित करने की पूरी कोशिश करी कि कुरान जो है क्या कहता है। तो आइए सबसे पहले हम उन कुरान के हवालों को देख लेते हैं जो उन्होंने पेश किए हैं इस बात के कॉन्टेक्स्ट में। हाँ, तो पहला उन्होंने लिया कुरान की सूरत अल-ज़ुमर को, सूरह नंबर 39 और आयत 5 को लिया है उन्होंने। तो वो आयत है औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम खलक़स समावाति वल अर्ज़ बिल हक़्क़ि युकव्विरुल लैला अलन नहारि व युकव्विरुन नहारा अलल लैलि व सख़्ख़रश शम्सा वल क़मरा कुल्लुन यजरी लिअजलिम मुसम्मन अला हुवल अज़ीज़ुल गफ़्फ़ार। तो इसका मैं लफ्ज़ वर्ड टू वर्ड लफ्ज़ी तर्जुमा कर देता हूँ कि उसने पैदा किया आसमानों वल अर्ज़ और ज़मीन को बिल हक़ हक़ के साथ, वह लपेटता है लैला रात को, अलन नहार दिन पर, और वो लपेटता है दिन को अलल लैली रात पर, वसख़्ख़रा और उसने मुसख़्ख़र कर रखा है सूरज और चाँद को, और हर एक चल रहा है एक वक्त के लिए मुकर्रर। खबरदार वही है बहुत ज़बरदस्त, बहुत बख्शिश फरमाने वाला। ये मैंने आपके सामने जो है लफ्ज़ी तर्जुमा किया है और यहाँ आप देख सकते हैं कि कहीं पर भी जो है ये साबित नहीं हो रहा इस आयत से कि जो है सूरज जो है ज़मीन के इर्द गिर्द चक्कर लगा रहा है। ये तो मैंने आपके सामने लफ्ज़ी तर्जुमा किया था, मैं इसका ट्रांसलेशन आपके सामने रख देता हूँ कि उसने आकाशों और धरती को सत्य के साथ पैदा किया, रात को दिन पर लपेटता है और दिन को रात पर लपेटता है, और उसने सूर्य और चंद्रमा को वशीभूत कर रखा है, प्रत्येक एक नियत समय को पूरा करने के लिए चल रहे हैं। जान रखो वही पर्वतशाली बड़ा क्षमाशील है। तो इसमें देख सकते हैं यहाँ पे कहीं पे भी उस चीज़ का जिक्र नहीं हुआ। अब हम आते हैं उनकी दूसरे रेफरेंस पर। दूसरा रेफरेंस है इनका सूरह नंबर 14 और आयत नंबर है 33। मैं सीधा तर्जुमा पढ़ता हूँ आपके सामने। और उसने सूरज और चाँद को तुम्हारे लिए ताबे कर दिया है कि बराबर चले जा रहे हैं, और उसने रात और दिन को तुम्हारे लिए ताबे कर दिया। इसका अब हम देख लेते हैं इस आयत का जो है लफ्ज़ी तर्जुमा। लफ्ज़ी तर्जुमा हम चेक करते हैं। लफ्ज़ी तर्जुमा है, और उसने मुसख्खर किया तुम्हारे लिए सूरज को और चाँद को लगातार चलने वाले, और उसने मुसख्खर किया और दिन को तुम्हारे लिए, रात को और दिन को। ये इसका जो है लफ्ज़ी तर्जुमा है। मैं बता देता हूँ इंग्लिश में भी। एंड ही सब्जेक्टेड फॉर यू द सन एंड द मून बोथ कॉन्स्टेंटली परसिंग देयर कोर्सेस एंड सब्जेक्टेड फॉर यू द नाइट एंड द डे। इसमें भी आप देख सकते हैं कि कहीं भी जो है जिक्र नहीं है। आइए उनके हम तीसरे रेफरेंस पे चलते हैं। तो तीसरा रेफरेंस मैंने लिया है सूरह नंबर 21 आयत 33 का तर्जुमा है, वही है जिसने रात और दिन बनाए और सूर्य और चंद्र भी प्रत्येक अपने अपने कक्ष में तैर रहे हैं। तो इसमें भी देख सकते हैं बिल्कुल जिक्र नहीं है, और इसका हम लफ्ज़ी तर्जुमा भी चेक कर लेते हैं। तो इस जो है सूरह नंबर 21 अल अंबिया का आयत 33 को हम कर लेते हैं। वह हुवल्लज़ी खलक़ल लैली, और वो ही है जिसने बनाया रात और दिन को, और वल शम्स और सूरज, वल कमरा और चाँद को, कुल्लुन सब के सब, फी फलकी यस्बहून अपने
मदार में वो तैरते हैं। तो ये इसका लफ्ज़ी तर्जुमा है। तो इसमें भी आप देख सकते हैं यहाँ पे भी जो है ज़िक्र नहीं है, जो वो बात कह रहे हैं इस आयत में भी ज़िक्र नहीं है। आइए फिर हम उनके अगले रेफरेंस पे चलते हैं। तो अगला रेफरेंस है, उन्होंने लिया है सूरह नंबर 35 आयत 13 सूरह फातिर की। युलिजुल लैला फिन नहारी, इसका तर्जुमा है वह रात को दिन में प्रविश करता है और दिन को रात में प्रविश करता है। उसने सूर्य और चंद्रमा को काम में लगा रखा है, प्रत्येक एक नियत समय पूरी करने के लिए चल रहा है। वही अल्लाह तुम्हारा रब है, उसी की बादशाही है। उससे हट कर जिनको तुम पुकारते हो वह एक तिनके के भी मालिक नहीं। इसका फिर हम देख लेते हैं लफ्ज़ी तर्जुमा, जिसका हम सूरह फातिर की आयत 35 और सूरह 35 और आयत 13 का हम तर्जुमा देखते हैं। लफ्ज़ी तर्जुमा वर्ड टू वर्ड। वह दाखिल करता है रात को दिन में, वयुलिजु और वह दाखिल करता है अन्नहार दिन को, फिर लैली रात में, वसखर और उसने मुसखर किया शम्स सूरज को, वल कमर और चाँद को, कुल्लुन और हर एक यजरी चल रहा है एक वक्त तक जो मुकर्रर है। यह है अल्लाह रब्बुकुम तुम्हारा रब, लहू उसके लिए, अल मुल्क बादशाहत, वल्लज़ीना और वे जिन्हें तदून तुम पुकारते हो उसके सिवा नहीं, यमलिकून वे मालिक हो सकते हैं, मिन कितमीर खजूर के गुठली के छिलके हुए भी। तो इसमें भी आप देख सकते हैं कि इसमें भी जिक्र नहीं है जो उन्होंने दावा किया है। आइए उनके अगले रेफरेंस को हम देखते हैं। फिर उन्होंने जो है सूर्य यासीन सूर्य नंबर 36 और आयत 40 का उन्होंने हवाला लिया है। ला शम्सु यंबगी लहा, न सूर्य से ही हो सकता है कि चांद को जा पकड़े और न रात दिन से आगे बढ़ सकती है, सब एक एक कक्षा में तैर रहे हैं। ठीक है, इसका भी हम देख लेते हैं लफ्जी तर्जुमा। तो सूर्य यासीन का आयत सूर्य 36 आयत 40 का है, ला शम्सु न सूरज, यंबगी लायक है उसके लिए कि वो जा पकड़े चांद को, और न रात साबिकु सब कर ले जाने वाली है दिन से, वकुल्लुन और सब के सब फी फर्क एक मदार में, यस काहून वे तैर रहे हैं। तो इसमें भी कहीं जिक्र नहीं है। आइए उनके फिर अगले रेफरेंस को हम लेते हैं। तो उन्होंने अगला जो है सूरह अराफ से सूरह नंबर 7 आयत 54 से लिया है। इन्नका रब्बुकुमुल्लाहुल्लज़ी खलक़स समावाति वल अर्ज़, बेशक तुम्हारा रब वही अल्लाह है जिसने आसमानों और ज़मीन को 6 दिनों में पैदा किया, फिर वह अर्श पर कायम हुआ। वे उड़ाता है रात को दिन पर, इस तरह के दिन उसके पीछे लगा आता है दौड़ता हुआ। और उसने पैदा किया सूरज और चांद और सितारे जो ताबेदार हैं उसके हुक्म के, याद रखो उसी का काम है पैदा करना और हुक्म करना, वही बरकत वाला है अल्लाह जो रब है सारे जहां का। तो ये इसमें भी आप देख सकते हैं, इसके अंदर भी जिक्र नहीं है। इसके अंदर उन्होंने कुछ सवाल रेस किए कि एक तो ये रेस किया कि उन्होंने ये कहा कि 6 दिनों में जो है, ये अनसाइंटिफिक बात है, इस पर हम बात करेंगे, ये अलग ये जो है मौजू है। और एक उन्होंने इस पर फिर सवाल किया कि जो है फिर वो अर्श पर कायम हुआ, तो फिर यानी कि वो कहना चाह रहे हैं कि वो एक बादशाह जो है वो जाके कुर्सी पे जाके वो बैठ गया, इस तरह की जो है बात करी उन्होंने थी। तो ये दोनों फिर 6 दिनों का और फिर ये अर्श का जो है अलग जो है मौजू है। लेकिन उनका जो सवाल है यहाँ पर, इसमें देख सकते हैं कि आप कि जो है सूरज जो है ज़मीन के गिर्द जो है चक्कर लगा रहे हैं, ये यहाँ पे नहीं है। तो इसका भी हम देख लेते हैं फिर लफ्जी तर्जुमा क्या है। तो सूर्य आराफ का आयत 54, इसका हम लफ्जी तर्जुमा देख लेते हैं। इन्ना रब्बुकुम बेशक तुम्हारा रब, अल्लाह अल्लाजी जिसने खलका पैदा किया, समावाति आसमानों, वल ज़मीन को, फी सित्ततिन अय्याम 6 दिनों में, सुम्मा फिर वो बुलंद हुआ, अलल अर्श अर्श पर, ढाप देता है लैला रात को, अन्नहार दिन पर, जो तलब करता है तेज़ी से, व शम्स और सूरज, वल कमर और चाँद, वन नजूम और सितारे, जो मुसख्खर किए हुए हैं उसके हुक्म के, खबरदार उसके लिए पैदा करना और हुक्म देना बहुत बाबरकत है। अल्लाह रब्बुल आलमीन, अल्लाह जो रब है तमाम जहानों का। तो इसमें भी देख सकते हैं कि इसमें जिक्र नहीं है इस आयत के अंदर भी। इनका फिर देखते हैं हम अगला जो है रेफरेंस देखते हैं, और शायद इनका हाँ रेफरेंस देखते हैं इनका। 13:2 है
سورہ رات کا سورہ 13 آیت 2، اللہ الذی رفع السماوات بغیر عماد ترونها ثم استوى علی العرش۔ اس کا ترجمہ ہے اللہ ہی ہے جس نے آسمان کو بلند کیا بغیر ایسے ستون کی جو تمہیں نظر آئیں، پھر وہ اپنے عرش پر قائم ہوا، اور اس نے سورج اور چاند کو ایک قانون کا پابند بنایا، ہر ایک مقررہ وقت پر چلتا ہے، اللہ ہی ہر کام کا انتظام کرتا ہے، وہ نشانیوں کو کھول کھول کر بیان کرتا ہے تاکہ تم اپنے رب سے ملنے کا یقین کرو۔ اس کا ہم دیکھ لیتے ہیں لفظی ترجمہ کیا ہے اس کا۔ اس کا لفظی ترجمہ ہم دیکھتے ہیں، اللہ الذی، اللہ جو رفع بلند کیا سماواتی آسمانوں کو بغیر عمد ستونوں کے ترونہا تم دیکھتے ہو، ثم پھر وہ بلند ہوا علی العرش عرش پر، مسخر اور اس نے مسخر کیا شمس سورج، والقمر اور چاند کو، کل سب یجری چل رہے ہیں ایک وقت تک مقرر، وہ تدبیر کرتا ہے کام کی، وہ کھول کر بیان کرتا ہے، آیاتی لعلکم بلقائی، آیت کو تاکہ تم ملاقات کا، ربکم اپنے رب کی، تو قینون تم یقین کرو۔ تو اس میں بھی دیکھ سکتے ہیں کہ اس میں بھی جو ہے ذکر نہیں ہوا ہے، اس کے اندر بھی دونوں جتنے بھی جو حوالے دیے قرآن کے، اس میں دیکھ سکتے ہیں کہ کہیں پہ بھی اس بات کا جو ہے ذکر نہیں ہے۔ تو پہلی چیز تو یہ ہے کہ انہوں نے جو ایک سوال ریز کیا کہ قرآن جو ہے کہتا ہے، تو قرآن بالکل نہیں کہتا۔ آپ کے سامنے جو ہے ترجمہ میں نے پڑھا، اور لفظی جو ہے میں نے ٹرانسلیشن رکھی۔ ہاں، تو پہلی چیز تو یہ ہے کہ قرآن جو ہے بالکل نہیں کہتا اس بات کو۔ ہاں، اور جو ہے کچھ حوالے دیے کہ عالم جو ہے کیا کہتے ہیں اس بارے میں، اور کئی سارے کلپس دکھائے انہوں نے کہ سب لوگ جو ہے یہی بات کہہ رہے ہیں کہ سورج جو ہے زمین کے جو ہے گرد گھومتا ہے۔ تو آئیے اس پر بات کرنے سے پہلے ہم جو ہے تھوڑا سا پیچھے جاتے ہیں اور گیلیلیو کے بارے میں بات کرتے ہیں۔ تو گیلیلیو کو جو ہے ایک مشہور جو ہے سائنٹسٹ رہے ہیں، اور 1609 میں ان کو جو ہے پتہ چلا کہ جو ہے ٹیلیسکوپ کی جو ہے انوینشن ہوئی ہے۔ اس کے بعد انہوں نے جو ہے اس ٹیلیسکوپ میں کافی جو ہے اس کو اپڈیٹ کیا، اور پہلی بار جو ہے اس کو یوز کرا جو ہے اسپیس دیکھنے کے لیے۔ ہاں، تو ایک یہ مانیتا چلی آ رہی تھی کہ جو چاند کی جو مون کی جو سرفیس ہے وہ بہت جو ہے اسموتھ ہے۔ ہاں، لیکن انہوں نے جو ہے بہت جلدی جو ہے اپنے ٹیلیسکوپ سے جو ہے دیکھ کر یہ پتہ لگایا اور بتایا کہ یہ جو ہم لوگ مانتے آ رہے ہیں سالوں سے، یہ جو ہے سب غلط ہے، اور جو ہے وہاں پر اس کی سرفیس جو ہے اسموتھ نہیں ہے، اور جو ہے یہ چیز انہوں نے جو ہے پتہ لگائی۔ اس کے بعد 13 مارچ جو ہے 1610 میں گیلیلیو نے جو ہے دا اسٹیری میسنجر کر کے ریلیز کری، اور اس میں انہوں نے دکھایا، اس کے اندر جو انہوں نے جو آبزرویشن کی تھی مون کی، اس کے جو ہے مون کے اسکیچز بنا کے انہوں نے اس پکچر کو اس کے اندر دکھایا، دا اسٹیری میسنجر۔ 13 مارچ 1610 کو گیلیلیو نے جو ہے ایک اسٹیری میسنجر کر کے جو ہے میگزین جو ہے انہوں نے ریلیز کری، اور اس کے اندر انہوں نے بتایا کہ جو انہوں نے جو ٹیلیسکوپ سے جو آبزرویشن کی تھی انہوں نے مون کی، تو اس کے مون کے اسکیچز انہوں نے دکھائے اس کے اندر، اور جو ایک چلی آ رہی تھی پیچھے سے ایک مانیتا جو چلی آ رہی تھی، اس کو انہوں نے جو ہے اکھاڑ پھینکا، اور یہ بتایا کہ مون کی جو سرفیس ہے وہ اسموتھ نہیں ہے، اور پہاڑیں گڈھے ہیں، اس طرح سے کر کے انہوں نے اپنے کام کو آگے بڑھایا۔ اس کے بعد جو ہے ایک جو ہے تھیوری جو ہے پیچھے سے چلی آ رہی تھی کہ جو ارتھ ہے وہ جو ہے یونیورس کا سینٹر ہے، اور سب جو ہے سن پلانٹ سب جو ہے اس کا جو ہے چکر لگاتے ہیں۔ تو انہوں نے پھر اپنے جو آبزرویشن میں یہ پایا کہ یہ جو پیچھے تھیوری ہے یہ جو ہے غلط ہے تھیوری، اور ایسا نہیں ہے، بلکہ جو سن ہے، جو ارتھ جو ہے وہ سن کے ارد گرد جو ہے چکر لگاتی ہے، یہ انہوں نے جو ہے اس بات کو ثابت کیا۔ اب جب گیلیلیو نے جو ہے یہ جو نئی ڈسکوری رکھی سب کے سامنے، تو پھر جو اس
کافی لوگ تھے ان کے جو ہے خلاف آ گئے، یہاں تک کہ جو رومن کا کیتھولک تھا وہ پورا کا پورا ان کے جو ہے خلاف آ گیا۔ اور خلاف آنے کی وجہ یہ تھی کہ یہ جو انہوں نے جو ایک نئی چیز رکھی لوگوں کے سامنے، وہ جو ہے اس کے بائبل کے جو ہے خلاف وہ جا رہی تھی، اس لیے جو ہے رومن کیتھولک چرچ جو ہے وہ ان کے خلاف آ گیا۔ اور اس کے بعد پھر ان پر جو ہے کیس چلا، اس کے بعد جو ہے کیس اس چیز کا چلا کہ انہوں نے جو ریلیجیس سینٹیمنٹس کو جو ہے انہوں نے جو ہے نقصان پہنچایا ہے، اور اسی کو لے کے اس پہ کیس چلا اس پہ۔ اس کے بعد یہ دوشی پائے گئے اور ان سے پھر جو ہے مجبور کیا گیا کہ آپ جو ہے اپنا بیان واپس لیں اور سب کے سامنے لیں واپس۔ اور اس کے بعد جو ہے انہوں نے پھر جو ہے اپنا بیان جو ہے واپس لیا، اور اس کے بعد جو ہے پھر عمر قید کی سزا ہوئی تھی، لیکن اس کو بعد میں پھر ہاؤس اریسٹ سے اس کو تبدیل کر دیا گیا، اور ان سے یہ کہا گیا کہ آپ کو جو ہے ساری عمر جو ہے اپنے گھر میں رہنا ہے۔ اور اسی جو ہے ہاؤس اریسٹ میں جو ہے گیلیلیو کا جو ہے انتقال ہوا۔ اور اس کے بعد ٹھیک 350 سال بعد جو ہے 1992 1992 میں کیتھولک چرچ کے کیتھولک چرچ کے جو پوپ تھے جان پال سیکنڈ، انہوں نے یہ مانا کہ گیلیلیو صحیح تھے، اور جو چرچ نے ان کے ساتھ کیا تھا کیتھولک چرچ نے وہ صحیح نہیں تھا، وہ غلط تھا۔ تو یعنی کہ اس بات کو جو ہے سمجھنے میں ان سب کو جو ہے 350 سال لگ گئے۔ اب ٹھیک ہے، ہم اس سائڈ آتے ہیں تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ سیم جو ہے وہی پیٹرن ہے، اسی پیٹرن پہ جو ہے کام چل رہا ہے۔ اب اس میں اس کو جو ہے زبردستی جو ہے یہ ثابت کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ قرآن جو ہے یہ کہتا ہے کہ ارتھ جو ہے اسٹیشنری ہے، اور جو ہے سن جو ہے وہ چکر لگاتا ہے، جبکہ میں نے دکھایا آپ کو ریفرنسز کہیں پہ بھی اس چیز کا ذکر نہیں ہے۔ لیکن یہ جو بھی لوگ ہیں تو یہ لوگ یہی ثابت کرنا چاہ رہے ہیں۔ اور اب وہ خیر ٹاپک الگ ہو جائے گا، موضوع جو ہے الگ ہو جائے گا۔ اب جیسے فار ایگزامپل جیسے جو مائک جو آیا، لاؤڈ اسپیکر جو آیا، تو وہ جیسے ہی آیا اور پھر جو ہے اس سے پھر نماز پھر یہ ہوا کہ جو ہے اس سے نماز پڑھائی جائے، تو فوراً اس پہ جو ہے فتویٰ لگ گیا اور اس کو جو ہے روکا گیا کہ اس پہ جو ہے آپ مائک پر جو ہے لاؤڈ اسپیکر پہ آپ جو ہے آپ نماز نہیں پڑھا سکتے۔ تو اس بات کو سمجھنے میں جو ہے ہمارے عالم کو جو ہے 50 سال لگ گئے اس چیز کو سمجھنے میں۔ تو پہلی چیز تو یہ ہے کہ یہ خیر ٹاپک الگ ہے کہ جو ہے اگر جو ریلیجیس جو بیلٹ ہے اس وقت کی جو ہے وہ خیر ٹاپک الگ ہو جائے گا، میں اس پہ نہیں جانا چاہ رہا۔ موٹا موٹا یہ بتا سکتا ہوں آپ کو کہ یہ اصل میں جو ہے ڈویژن ہو گیا دین کا اور دنیا کا، اور اس سے جو ہے بہت زیادہ نقصان ہوئے۔ This is our solar system. We have learned since childhood that the planets go around the sun in a circular motion, and our sun is fixed and does not move. This statement is apparently true, because the truth is greater than our small minds to learn at that time. Let us go away to look at our solar system from outside the galaxy. Then we will see the full truth in the movement of the sun and all the planets revolving around it. The sun swims in its orbit with all the planets, in an average speed of 220 kilometers per second,
This is equivalent to 800,000 kilometers per second. However, with all this terrible speed, the Sun completes one cycle around the orbit every 226 million years. Since the birth of the Sun, which means, since 4.6 billion years ago, it has completed 18 cycles around the center of the galaxy. The Milky Way, our galaxy, contains approximately 100 to 400 billion stars. Our Sun, which is far away from the galactic center around 27,000 light-years, is one of these stars that revolve around the center, all enlarge harmonically, without any slightest collision or any defect in the path of any star. In addition, do not forget that most stars have planets, and most of these planets have moons, all of which revolve around each other meticulously, in a determined track that does not turn aside it. Look at our solar system, how it moves in a helix motion, as it seems to be swimming in middle of a vast ocean. Can you imagine that the movement of the Sun has been thoroughly described in a book that goes back to 1,400 years ago, at a time when the humanity believed that the Earth was flat and stationary, and that the Sun revolves around it?